बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं गौर बट सियासत के प्लेटफॉर्म से आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। एक धक्के ने बात यहाँ तक पहुँचा दी है कि तनकीद भी हो रही है, खून भी निकल रहा है और इन्फेक्शन भी बढ़ गई हैं। ये वो सारा मामला है जिसको मैं आपके साथ तफसील से बात करूँगा, मगर उससे पहले मैं आपसे गुजारिश करूँ कि अलीमा खान और उनकी बहन उज़्मा खान, यानी जो हमारे साबिक वज़ीर आज़म जनाब इमरान अहमद खान न्याज़ी, वल्द करामुल्लाह खान न्याज़ी हाल मुकीम अडयाला जेल हैं, उनकी दो सगी बहनें गिरफ्तार हुई थी। उनकी आज जमानत हो गई है और वो 20-20 हज़ार रुपये मुचलके के तहत जमानत हुई। ये बात आपके नोटिस में ऑलरेडी होगी। उनकी रिहाई हो गई है। अच्छा, इस हवाले से दो चीज़ें बड़ी काबिल गौर है और मैं चाहता हूँ कि आपकी तवज्जो उस तरफ आए ताकि ये एक एंगल शायद आपकी नज़र से ओझल रह गया हो जो मैं आपके सामने बयान करने लगा हूँ। एक टीवी चैनल के ऊपर जब ये खबर आई ब्रेकिंग न्यूज़ के तौर पे कि जनाब जो उज़्मा हैं और जो अलीमा हैं उनकी ज़मानत मंजूर हो गई है, तो उस न्यूज़ कास्टर के अल्फाज कुछ यूँ थे कि अच्छी खबरों का मौसम चल रहा है। कल बुशरा बीबी की ज़मानत पर रिहाई हुई और आज इमरान खान की दोनों बहनों की ज़मानत पर रिहाई के ऑर्डर कर दिए गए हैं। ये कहते हुए उस एंकर की आंखों में चमक थी, चेहरे पर खुशी थी, जैसे वो बहुत ज़्यादा जो है उनके लिए एक अच्छी खबर हो, उनके लिए बहुत ज़ाती तौर पे खुशी की खबर हो। मैं किसी की कैद के हक में नहीं हूं, मगर मैं सिर्फ ये बताना चाहता हूं कि जिस वक्त आप ऑफिशियल मीडिया के ऊपर, यानी इलेक्ट्रॉनिक मीडिया, ज़ाहिर है कि ऑफिशियली उसको अथराइज किया गया कि वो खबरें दे, तो इसलिए मैं उसको ये अल्फाज मैंने बोले हैं। वो एक रूल्स एंड रेगुलेशंस के तहत चलता है। सीधे मतलब हवा च बैठे हैं ना, साढ़े कोई रूल रेगुलेशन नहीं है। हम तो अपनी ही एक जो मॉरल वैल्यूज हैं उसके हिसाब से, और एक जर्नलिस्ट का कोड ऑफ कंडक्ट होता है, उसके अंदर रहते हुए बातें कर रहे होते हैं। जो नहीं करते उनको भी आप लोग जानते ही हैं कि किस तरीके से जो है वो अदलिया के ऊपर जजेस का नाम लेके घटिया तरीन जुमले जो हैं वो लोग इस्तेमाल करते हैं। आप उनसे भी वाकिफ ही हैं। ये अलग बात है कि जो जज साहबान हैं वो मेहरबानी करते हैं और उसका नोटिस लेके पाइन मतलब तवीने दालज अंदर नहीं पे कर दे, मगर ये है कि बहरहाल काफ़ी ज़्यादा लिबर्टी जो है ना वो बसोबार हुई पई है। मैं सच्ची बात जो मैं देख रहा हूँ वो मैंने आपके सामने बयान किया है। हमारे एक उस्ताद हुआ करते थे जर्नलिज्म के, उनका नाम था चाचा मीर रफीक। चाचा मीर रफीक वो शख्सियत हुए हैं जो लाहौर के कई साफियों के उस्ताद, और उनसे बड़े भी उन्हें चाचा कहते थे, उनसे छोटे भी उनको चाचा ही कहते थे। तो चाचा मीर रफीक साहब वो हैं जिन्होंने आज़ादी इजहार के लिए एक अपनी आंख का जो है बाकायदा तौर पे कुर्बानी दी हुई है। उनको एक आंख से दिखाई नहीं देता था क्योंकि आज़ादी इजहार के हवाले से एक जुलूस था, और उस जुलूस में वो दौर था जनरल अयूब का। उस जुलूस में वो गए तो उस वक्त स्पेशल ब्रांच वाले रीगल दी बिल्डिंग के उत्ते चढ़ के ਜਿਹੜਾ ना वो वटे मारा करते सन, तो वो वटा एक उन्होंने इत्थे वजह, उसके बाद उनकी बिनाई चली गई और कभी उन्होंने इस बात का तज़किरा नहीं किया कि मेरी आंखें इस तरह गई। फिर ज़ियाद दौर में जो कुछ हुआ वो भाई ने पूरी लड़ाई लड़ी और मसावात अखबार को उन्होंने बहाल करवाया, पूरी लड़ाई लड़कर। ये चाचा मीर रफीक साहब हैं जिनका मैं आपके साथ अभी बात कोट करने लगा हूँ। एक बात उन्होंने ये कही थी कि बेटा ये याद रखना कि जो अदालत होती है वो सबके लिए काबिल एहतराम होती है, उसमें बैठा जज अहम नहीं होता इतना, यानी एज जज, यानी एक एज कोई फर्ज करे कोई जज साहब है जैसे काजी फाइसा साहब है, वो हो सकता है जाती हैसियत में आपको पसंद ना हो, लेकिन वो चूंकि जज हैं इसलिए आप पर उनका एहतराम वाजिब है। तो सर मैं उस आज से 32-33 साल पहले मिलने वाले इस एक सबक को हमेशा जहन में रखते हुए बात करता हूँ, मगर मैं देखता हूँ बड़े बड़े सीजन और बड़े बड़े जो है ना बड़े नामवर है जी साफ़ी, और वो जिस तरह के ट्वीट्स करते हैं, जिस तरह के वो कॉलम लिखे जा रहे हैं, जिस तरह के व्लॉग्स किए जाते हैं, मैं हैरान होता हूँ
کہ پھر وہ خود کو صحافی بھی کہتے ہیں, دوسروں پہ تنقید کرتے ہیں. لیکن چلیں خیر, یہ ان کا اپنا کریکٹر ہے. میں بات کو ادھر ادھر لے گیا کیونکہ بات شروع ہوئی تھی اس نیوز کاسٹر سے. وہ نیوز کاسٹر ایک بہت بڑے ٹی وی چینل کا نیوز کاسٹر ہے. میں نہ اس کی تصویر دکھا رہا ہوں نہ میں وہ الفاظ دکھا رہا ہوں آپ کو, لیکن یہ میں نے خود واقعہ دیکھا کہ یار مطلب ٹھیک ہے آپ کی ہمدردی ہوگی, آپ کو پسند ہوگا عمران خان, آپ کو اس کی بہنوں کی پولیٹکس پسند ہوگی, وہ اپنے بھائی کے لیے آئی ہیں باہر, وہ پاکستان کی پولیٹکس کے لیے باہر نہیں تھی. انہیں بھیڑوں کا جذبہ ہوتا بھرا لی یار, بڑی سیدھی جی گل ہے. انہوں کا خون ہے, انہوں کا کلا کلا بھرا ہے, انہوں نے نہیں چیکاں مارنی تھے اور کنے مارنے چیکاں, تو وہ اس کے لیے باہر آئی تھیں اور اس جذبے کی قدر کرنی چاہیے. لیکن ایٹ دا سیم ٹائم خوشی, اچھی خبر, چہروں پہ چمک اور آنکھوں میں جو ہے نا دمک, اے بھائی نہیں شامل ہے نا, یہ بتاتی ہیں کہ ہر شاخ پہ یوتھیا بیٹھا ہے, انجام گلستان کیا ہوگا. اے ساڑھے میڈیا دے حالات نے. اچھا اب دوسری ضمن بات جو ہے وہ میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ فیصل ووہرا صاحب نے کل ایک بات کی تھی. انہوں نے کہا جی میں ان دونوں بہنوں کے لیے جو میری کوشش ہوگی میں کر گزروں گا. راتی انہوں نے مختلف ٹی وی چینلز پر بات کی, ان کا ساری پی ٹی دوڑ لا گئی, نس گئی, بھج گئی, یہ ہو گیا وہ ہو گیا. میں بھائی عمران خان دی بھیڑاں لئی جو میرے تو ہو سکے گا میں کر گزراں گا. بڑی اچھی بات ہے یار, آپ اپنے سابق لیڈر کی بہنوں کا خیال رکھ رہے ہیں تو یہ ایک اچھا جسچر ہے. پھر ہوا یہ کہ آج جب ضمانت ہو گئی تو اس کے بعد ان کا ایک ٹویٹ آیا. اس ٹویٹ میں انہوں نے کہا کہ دیکھیں میں نے کل وعدہ کیا تھا اور شکر ہے خدا کا کہ وعدہ اور پورا ہو گیا. اچھا یہ انہوں نے بڑ ماری ہوگی ایویں, مطلب کیا کہتے ہیں حلوائی کی دکان پہ نانا جی کی فاتح والا سین ہوئے گا, کوئی اس طرح کی بات ہو سکتا کی ہو انہوں نے. لیکن اس سے ایک تاثر یہ ملا کہ جو عدلیہ جس نے انسداد دہشت گردی کی, وہ عدالت جس نے ان کو 20-20 ہزار روپے مچلکے کے اوپر ضمانت پہ رہا کیا, وہ فیصل ووہرا دے کہنے کر دی بھی کا. میں یہ نہیں کہہ رہا کہ واقعی ایسا ہو رہا ہے, لیکن ان کے اس ٹویٹ سے یہ تاثر ضرور گیا. اور وہ لوگ جو یہ بات کر رہے ہیں کہ پائے نے فیصلے کیتے ہور ہوندے نے, ان کو اس گل دی پک ہو گئی کہ اس ملک دے انصاف طاقتور کو ملتا ہے, ماڑے کو نہیں ملتا. ویسے آپس کی بات ہے کہ وہ اور خواتین بھی جیلوں میں ہوں گی جو علیمہ خان کے ساتھ گرفتار ہوئی تھی یا ان کی کال کے اوپر مختلف شہروں میں گرفتار ہوئے ہوں گے. کارکن خواتین ہوں یا مرد ہوں وہ بھی گرفتار ہوئے گے. انہوں نے بھی دفعہ 44 کی خلاف ورزی کی تھی اور انہوں نے کیڑا کو اتنے اٹر اڑا چلاتا سی, بم چلاتا سی, تو وہ ان کی رہائی کے لیے کوئی سرگرم ہوگا, ان کو کسی جگہ پہ ضمانتیں ملے گی. دیکھیں میں بڑا سمپل اور صاف سیدھی بات کرتا ہوں, اور وہ یہ ہے کہ یہ جو سلیکٹیو جسٹس ہے نا یہ درست نہیں ہے, کیونکہ یہ تو میٹھا میٹھا ہاپ ہاپ کوڑا کوڑا تھو تھو والی گل ہوندی, یہ تو جسٹس نہیں ہوتا. انصاف تو وہ ہوتا ہے جو سب کے لیے ایک یارڈ سٹک کے تحت ہو, ایک قانون اس کے تحت سب کو انصاف ملے. باقیوں کو اگر آپ انصاف نہیں دیں گے, مثلا کئی درخواستیں اسلام آباد ہائی کورٹ میں پڑیں گی, بشرا بی بی سمیت بہت سارے لوگوں کی ضمانت کی درخواستیں ہوں گی. بشرا بی بی کی درخواست چن کے نکالی جاتی ہے, ضمانت ملتی ہے. عمران خان کی درخواستیں نکلتی ہیں, ریلیف ملتا ہے. اور باقی جڑے رضوان اتنے کوئی ساجد, کوئی ماجد, کوئی بشیر, وہ جڑے بیچارے اتنے لگے پھرے نے, ان کے بھی جرم ثابت نہیں ہوئے, انہوں نے ضمانتیں کیوں نہیں لب دی؟ یہ وہ سب سے بڑا ٹاسک ہے جو اب آئینی عدلیہ یا جو اب عدلیہ کی ایک نئی صورت بنائی جا رہی ہے, وہ جو لوگ بھی اس کو آگے لیڈ کریں گے ان کے لیے, کہ قانون سب کے لیے برابر ہو اور کوئی قانون سے بالا تر ہو کر لینڈ تو ہٹ کے نہ آوے. یعنی وہ کالیا فلم والا وہ ڈائلاگ نہ چلے کہ ہم جہاں سے کھڑے ہو جاتے ہیں لائن وہاں سے شروع ہوتی ہے جی. فلمہ دے ڈائلاگ تو باہر نکلنا پڑے گا اور ریئلٹی میں لوگوں کو ریلیف دینا ہوگا. تو فیصل ووہرا صاحب کا یہ جو ٹویٹ ہے یہ اپنے طور پر ہمارے عدالتی نظام کے اوپر ایک کہکہے لگاتا ہوا ٹویٹ ہے. یہ اس کی ساری کلئی کو کھول رہا ہے. ہو سکتا ہے انہوں نے رول پلے کیا ہو, انہوں نے پولیس والوں نے کیا ہوا کہ یار تسی انہوں نے بس ضمانت کی مخالفت نہیں کرنی. ہو سکتا ہے ایسا کچھ ہوا ہو, مجھے نہیں پتا, لیکن انہوں نے ایک کلیم کیا کہ ایک اور وعدہ پورا کر دیا. ہو سکتا ہے ایسا بالکل نہ ہوا ہو اور میرٹ کے اوپر ان کی ضمانت ہو گئی ہو, لیکن سر یہ ٹویٹ ایک سینیٹر کی طرف سے ہے جو سابق وفاقی وزیر ہے, اس لیے یہ ایک سوال تو اٹھتا ہے. بڑی سمپل سی بات ہے. اچھا پھر میں آپ سے گزارش کروں کہ بشرا بی بی جو ہیں وہ لاہور آن دی بجائے پہ چھوٹ ہو گئی.
ਇੱਥੇ ਭਾਵੇਂ ਯੂਥੀਆਂ ਨੇ ਤਿਆਰੀ ਕੀਤੀਆਂ ਸਨ ਕਿ ਅੱਜ ਤੇ ਖੜਾਕ ਬੜੇ ਹੋਣਗੇ ਹੈ ਜੀ, ਕਿ ਇੱਥੇ ਆਏਗੀ ਤੇ ਅਸੀਂ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਢੋਲ ਢਮੱਕੇ ਨਾਲ ਇਸਤਕਬਾਲ ਕਰਾਂਗੇ, ਸਾਡੀ ਲੀਡਰ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਇਹ ਬੁੱਢੀ ਆ ਰਹੀ ਹੈ। ਲੇਕਿਨ ਬੁਸ਼ਰਾ ਬੀਬੀ ਨੇ ਕਿਹਾ ਨਹੀਂ, ਇੱਥੇ ਖਰਚਾ ਪੱਲਿਓਂ ਹੋਏਗਾ। ਲਿਹਾਜ਼ਾ ਉਹਨੇ ਪਿਸ਼ਾਵਰ ਵਾਲੇ ਪਾਸੇ ਪਰ ਰੁਕ ਕੀਤਾ ਗੱਡੀ ਦਾ, उधर टुर गई प्रोटोकॉल और जनाब सैरन वाली गड्डियाँ टू टू टाटा कर दे, वो जनाब वहाँ पर चले गए। और फिर वहाँ पर जाके पता चला कि उनके दांतों में इन्फेक्शन है और कान से भी खून आना शुरू हो गया, लिहाजा उनको बाकायदा तौर पर ट्रीटमेंट की ज़रूरत है। तो फिर खबर के मुताबिक ये है, और ये खबर मेरा ख्याल एक्सप्रेस न्यूज़ पे मैंने पढ़ी है, और मशाल यूसुफ जई हैं उनकी जो तर्जुमान कह लें, मेरा ख्याल है मैं यही लफ्ज़ फ़िलहाल इस्तेमाल कर सकता हूँ, बाकायदा तो उनको ओहदा नहीं मिला ये वाला, लेकिन मेरा ख्याल है कि जब वो बता रही कि बुशरा बीबी की एक्टिविटीज़ ये होंगी तो फिर तर्जुमान ही कहा जा सकता है उनको। तो मशाल यूसुफ जई साहबा जो हैं उनके मुताबिक उनको इन्फेक्शन हो गई है, और जो एक सरकारी अस्पताल से डॉक्टर अमला शमला जड़ा ना वजीरला हाउस पहुँच गया और उत्थे जाके उहदा चैकअप होएगा। फिर मेरा अगेन सवाल ये है कि बुशरा बीबी इमरान खान की जोजा हैं, बड़ी काबिल एहतराम है, सर अस्पताल जाते हुए तकलीफ होती, कोई उनकी शान में गुस्ताखी हो जाती है, वो अस्पताल की लाइन में लगें, इस बात पर किसी को प्रॉब्लम है, क्या होगा? आम आदमी उनसे मिलेगा तो उनको तकलीफ होगी, जरासीम लग जाने गरीबां दे, माड़ियां दे, मातड़ां दे, इस तरह का वो सीन होगा। ये प्रोटोकॉल क्या होता है? ये क्यों खसूसी हैसियत चाहिए इनको? डॉक्टरों से आ गए अमले समेत, किसी और बुशरा लई, किसी और उज़मा लई, किसी और अलीमा लई, किसी और साजिदा लई आया कोई डॉक्टर कदी घर सरकारी टुर के? नहीं। और 11 22 वाले आंदे ने भाए ना, अल्लाह माफ करे उसकी कभी जरूरत ना पड़े, ठीक है, बल्कि पेशावर वाले पासे तो वो भी नहीं आते, लेकिन वो वहां पर चले गए। तो यहां पर सवाल तो बनता है। फिर वो कह रहे हैं कि जनाब मुर्सी सियासत जो है उसके अब खिलाफ है, लेकिन साथ ही ये मशाल यूसुफ जई साहबा फरमाती हैं कि उन्होंने सियासी कमेटी का इजलास बुला लिया। हाक सर ने आपको बताया था कि वो अगली लीडर है पीटीआई दी, ठीक है, तो वो सियासी कमेटी का इजलास जो है उसको तलब कर लिया गया है। और बैरिस्टर साहब साहब कहते कि जी असी तो मुर्सी सियासत के खिलाफ, असी तो विरासती सियासत नहीं मानते, लेकिन उधर इजलास हो रहा है, अली मीन गंडापुर भी बैठा है और वहां पर जनाब वो भी बैठा हुआ है, बैरिस्टर गौहर भी पहुंचता पाया है, तो बाकी सारे भी आ गए ने, ठीक है। तो कितने की ताड़ी विरासती सियासत पाए, ठीक है। जो लोग पाकिस्तान के अंदर नारे मारते हैं कानून के, इंसाफ के, इक्वालिटी के, और लोग उनको फॉलो भी करते हैं, ये धोखा, ये फरेब, ये झांसे में आ जाते हैं कि यार है बंदा जी गल कर रहा है ना उस्ताद जी है तो अमल भी करेगा। सर वो अमल दिखाई नहीं दे रहा। मैंने आपको बताया कि इंसाफ सबके लिए और तलीम सबके लिए, सेहत सबके लिए, तरीके इंसाफ के नारे हैं ना सर। लैन तो हटके हर शय हासिल की जा रही है, बाकी जो टैक्स पेयर है उनके पैसे के ऊपर, वो हमारे टैक्स पेयर के पैसे से या केपीके के जो अवाम है उनके पैसों से वो डॉक्टर तनख्वाहें लेते हैं, वो नर्सें तनख्वाहें लेती हैं, वो दवाइयां उन्होंने पहन आई हैं। बीबी ने तो रुपया नहीं खर्च करना, किस चक्कर में उनको वहां पे डॉक्टर आया? मैं ये नहीं कह रहा कि उनका इलाज ना हो, वो पल्ला खर्च करो चले जाओ थे, ये मैं कह रहा हूं, और कोई ऐसी बात नहीं। दूसरी बात यह है कि एक और वाकया है, और वाकया कुछ यूं है कि ईमान मजारी साहबा जो कि आज़ादी इजहार के लिए बहुत ज़्यादा फोर फ्रंट पर लड़ने वाली खतून है और इक्वलिटी की बात करती, कानून सबके लिए हो, और बड़ा उनको लोग प्रेज भी करते हैं। और मैं ये समझता हूँ कि उन्होंने एक दौर के अंदर जिसको इमरान खान का पूरा जरा ना इतने शब सी और जनरल फैज़ पूरे ताकत ही सी, उस वक्त भी वो खड़ी होती थी उन सहाफ़ियों के लिए जिन्होंने वकील मिलना मुश्किल हो गया थी। तो ईमान मजारी के लिए बहुत सारे लोगों की रिस्पेक्ट है, लेकिन मामला ये है कि अब वो उस इक्वालिटी से जरा थोड़ा सा अपने आप को ऊपर ले गई हैं। मुझे लगा यूं
میرے ایک تاثر ملا کیونکہ 30 سیکنڈ کا ایک کلپ ہے. واقعہ کچھ یوں ہے کہ 0 پوائنٹس ایکسپریس وے کے قریب پولیس والوں نے جو ٹریفک پولیس ہے انہوں نے ٹریفک روکی بھی تھی. اسلام آباد کئی مسائل چلتے رہتے, کوئی مظاہرہ چل رہا ہوتا ہے, کوئی اتنے کوئی آیا گیا لگا رہتا ہے, کرکٹ میچ ہو رہے ہوتے ہیں, عجیب و غریب وہاں پر معاملات چلتے رہتے ہیں. تو سارے رکے, تسی بھی رکے, لیکن سر وہ ہوا یہ کہ ان کے ہسبینڈ جو ہیں وہ بھی گاڑی سے نکل آئے, وہ بھی خود بھی آئیں, اور وہ جو بیریئر لگے ہوتے ہیں اس بیریئر کو ہٹانے کی کوشش کی, پولیس والوں کے ساتھ دھکم پیل کی. کے وجہ پولیس والے بھی بڑے چلاک ہو گئے ہیں, ٹریفک پولیس والے, انہوں دی ویڈیو بنا لی اور ریلیز کرتی. تو یعنی جو لوگ خود دعویٰ کرتے ہیں کہ قانون سب کے لیے برابر ہونا چاہیے, وہ خود امپیشنٹ ہو جاتے ہیں اور چاہتے ہیں کہ ان کو ذرا پریولیج کلاس سے جو ہے نا وہ تصور کیا جائے اور انہوں راہ لب جائے, باقی جو مرضی ہوتا رہے. میں ویسے ذاتی طور پہ سمجھتا ہوں کہ کسی کے پروٹوکول کے لیے گاڑیاں نہیں روکنی چاہیے, ٹریفک کا بہاؤ نہیں رکنا چاہیے, اور کسی کے بھی جو روزمرہ کی زندگی ہے وہ متاثر نہیں ہونی چاہیے. لیکن باؤ جی کیتا کی جاوے, ہن شہر جڑے نے وہ پنڈاں تو ود آبادی دے مالک ہو گئے نے اور اتنے پھیل گئے ہیں, اور ہر بندہ جڑا وہ بڑے تو بڑے شہر دے وچ بہتر تو بہتر فیسلٹیز لیے شفٹ ہو گیا. تو لہٰذا چیزوں کو کنٹرول کرنا اب موجودہ سسٹم میں بہت مشکل ہوتا دکھائی دے رہا ہے. سسٹم وہی ہے کہ بادشاہ سلامت دی گڈی لنگنی ہے, پائن ٹریفک روک دیو, پولیس والا مجبور ہے, وہاں پر آگے سے لڑائی ہو جاتی ہے. تو میں کہنا یہ چاہتا ہوں کہ خود کو زیادہ پریولیج تصور نہیں کرنا چاہیے, عام آدمی کے لیے ہی لڑیں, اپنے لیے لڑنا مناسب نہیں ہے. فوٹیج میں دیکھا جا سکتا ہے کہ ان کے ہسبینڈ جو ہے وہ بھی وکیل ہے, بڑے جذباتی ہو گئے, پولیس والے نے اڑ کے جنہوں نے بھائی صاحب دھکے شکے مارنے کی کوششاں کر رہے, بلکہ دھکے مارے بھی ہیں انہوں نے, تقریباً ہاتھا پائی والی صورتحال بنی. لیکن پولیس والے نے خود کو روکا اور ایمان مزاری کو پھر یہ محسوس ہو گیا شاید کہ یہ فوٹیج وغیرہ بن رہی ہوگی, تو لہٰذا انہوں نے اپنے ہسبینڈ کو کنٹرول کیا اور معاملہ کسی کیا کہتے ہیں قصور مکی تو بچ گیا. ٹھیک ہے, بڑا واقعہ نہیں رونما اس کا, لیکن یہ چھوٹی چھوٹی باتیں ہوتی ہیں جو یہ بتاتی ہیں کہ آپ کے اندر برداشت کتنا زیادہ ہے. یہ بھی میں نے ایک چیز نوٹ کی تھی تو میں نے سوچا آپ سے شیئر کر لوں. آپ دوستوں درخواست ہے کمنٹ ضرور کیجیے گا مگر ذرا تہذیب کے ساتھ. پھر اتنا ہی, ملتے اگلے ولاگ.